रज़ाक, मुस्लिम, अबू दाऊद, नसाई, तिरमिज़ी, अबू अवाना, इब्ने खुज़ैमा, बलूगुल मराम, मिशकात, क़ियामुल लैल, बुखारी, मौता इमाम मोहम्मद, बैहक़ी, दारमी, तहावी, सब में ये मौजूद है। लेकिन ये तहज्जुद के बाब में इसको ला रहे हैं या फिक्र के बाब। तो मैंने जब 16 किताबें एक मुनाज़रे में सामने रखी कि कम से कम बाब ही देखें कि मुहद्दिसीन इसको इस बाब में ला रहे हैं, हालांकि इन सारी किताबों में बाब क़ियाम रमज़ान भी मौजूद है। तो ये वहां ला सकते थे या नहीं ला सकते? तो ये वहां नहीं ला रहे। तो कहने लगे कि हम इनको थोड़ा मानते हैं, हम तो नबी को मानते हैं। मैंने कहा अम्मा आयशा को कहते हैं, उनको भी हम नहीं मानते, वो कोई नबी थोड़ा थी, उनसे गलती नहीं हो सकती। मैंने कहा चलो अब देखें कि आप अल्लाह के नबी को भी मानते हैं या नहीं। मैंने कहा आपका तो इस हदीस पर कोई अमल नहीं है, क्योंकि इसमें यह है कि हजरत ये नमाज घर पढ़ा करते थे, तुम मस्जिद में पढ़ते हो, तो नबी की मुखालफत हुई या नहीं? हजरत ये नमाज 4-4 रकत करके पढ़ते थे और तुम 2-2 रकत करके पढ़ते थे। हजरत ये नमाज तहज्जुद की आखिर रात में पढ़ते थे, आप अगर रात में पढ़ते हैं। हजरत इस नमाज के बाद ये जो नमाज है ये पूरा महीना अकेले पढ़ते थे, आप बाजमात पढ़ते हैं। तो कहते हैं कि ये थोड़ा है कि हजरत की हर बात पर अमल किया जाए। अब अंदाजा लगाएं कि इनके पास इसके सिवा कोई बात नहीं। अब देखिए बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़ना नमाज में जायज है या नहीं? एक आदमी ने ऊंची पढ़ दी, अब्दुल्ला बिन मुगफ्फल सहाबी उनके बेटे ने, तो उन्होंने फौरन फरमाया इया कबल भाई बिदअत से बचना। मैंने अल्लाह के नबी, अबू बकर सिद्दीक, हजरत उमर, हजरत उस्मान के पीछे नमाजें पढ़ी हैं, वो बिस्मिल्लाह ऊंची नहीं पढ़ा करते थे। अब देखिए सहाबा इतनी बिदअत को भी बर्दाश्त नहीं करते, बिस्मिल्लाह साबित है लेकिन उसका जहर बर्दाश्त कर नहीं कर रहे। तो जो सहाबा इतनी बात पर ये कहते हैं कि ऐसा नहीं होना चाहिए, इब्ने उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा ये एक मस्जिद में तशरीफ ले गया, अबू दाऊद शरीफ में हदीस है। तो वहां किसी अजान हो चुकी थी, बाद में कोई बुला रहा था भी नमाज का वक्त करीब है, आ जाओ तकरीब। तो हजरत इब्ने उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा ने फरमाया कि भाई चलो इस मस्जिद में मैं नमाज नहीं पढ़ूंगा, ये लोग बिदअत कर रहे हैं। तो जब सहाबा बिदअत से इतनी नफरत करते थे, अजीब बात है कि 20 रकत तरावी मदीना मुनव्वरा में पढ़ी जा रही है। अम्मा आयशा भी वही हैं, हजरत जाबिर भी वही हैं जिनकी ये हदीस एक पेश किया करते हैं, इब्ने उमर भी वही हैं। हजरत उमर रज़ी अल्लाह ताला का कुर्ता जरा लंबा होता है तो लोग एतराज करते हैं कि ये चादर तो एक आपके हिस्से में आई थी, ये कुर्ता 2 चादरों से कैसे बन गया। लेकिन नमाज में हजरत उमर 8 को 20 करते जा रहे हैं उनके ख्याल में, तो कोई भी एतराज करने के लिए तैयार नहीं है। इससे ये पता चलता है कि माज़ अल्लाह गैर मुकल्लिदीन ये तो तासर दिया करते हैं कि आइम्मा दीन में दीन का जज्बा कम था, बल्कि नहीं था, वो अपनी तरफ से बातें बना लेते थे नबी के खिलाफ। लेकिन इस मसले में उनका अमल हमें ये बता रहा है कि वो सहाबा के बारे में भी यही बात समझते हैं कि सहाबा के दिल में नबी की सुन्नत पर अमल करने का कोई जज्बा नहीं था, बल्कि वो हर बिदअत को बड़ी खुशी से कबूल किया करते थे। खानगढ़ में शमशाद सल्फी ने तकरीर में कहा कि नूर अनवार में लिखा है कि बाद सहाबा गैर फकीह थे। तो वहां मौली साहब हैं हमारे मौली मोहम्मद यार साहब, वो खड़े हुए, उन्होंने कहा कि अगर गैर फकीह लिखा, अव्वल तो ये ईसा बिन अबान का कौल है और हमारे उलमा ने रद्द किया। बिल फर्द हो भी तो ये मुकाबला सहाबा के दरमियान है ना, कि वो आपस में दूसरे सहाबा की निस्बत कम फकीह थे। लेकिन आप जो नमाज तरावी के मसले में सारे सहाबा को सुन्नत का तारक करार देते हैं, इस बारे में आप क्या करें? उसने बैठ जाओ। मैंने कहा बैठने का क्या मतलब? 2-4 गैर मुकल्लिद भी खड़े हो गए। उन्होंने कहा कि नहीं मौलवी साहब देखिए आप जवाब दें। तो शमशाद ने तकरीर बंद कर। अब देखिए यहाँ ये सारे सहाबा को सुन्नत का तारक करार देते हैं और यहाँ इन पर कोई एतराज नहीं होता। इसी तरह जब ये तरावी दौरे फारूकी में पढ़ी जा रही हैं, दौरे उस्मानी में
حضرت جابر رضی اللہ عنہ زندہ تھے، ان کا وصال مدینہ منورہ میں ہوا ہے اور 79 ہجری میں ہوا ہے، تقریب التہذیب میں لکھا ہے۔ تو گویا 79 سے آپ 12 نکال دیں، باقی کتنے رہے؟ 67 سال ان کے سامنے 20 رکعت تراویح باجماعت مسجد نبوی میں پڑھی جاتی رہی ہے۔ اگر ان کے پاس کوئی حدیث ہوتی آج کی تو ان کا فرض تھا کہ اس کو پیش کرتے اور یہ درس وہاں جاری نہ ہونے دیتے۔ یہ غیر مقلد حدیث پڑھا کرتے ہیں نا کہ رسول اللہ نے فرمایا کہ خیر الحدیث کتاب اللہ و خیر الہدی ہدی محمد و شر الامور محدثاتها وکل محدثۃ بدعۃ، اس حدیث کے راوی یہی حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ تو حضرت جابر کو یہ حدیث یاد تھی نا کہ بدعت جو ہے اس کو اللہ کے نبی شر الامور فرما رہے ہیں، بہت برا کام۔ اب ان کے سامنے 20 رکعت تراویح کی بدعت 67 سال جا رہی ہے اور یہ دیکھ رہے ہیں کہ ان کے پاس اس کے خلاف باقاعدہ ایک حدیث موجود ہے بقول غیر مقلدین، اور وہ ایک مرتبہ بھی 67 سال میں 20 پڑھنے والوں کے خلاف اس حدیث کو پیش نہیں کر رہے۔ تو اب آپ اندازہ لگائیں، اس سے یہی ماننا پڑے گا کہ معاذ اللہ صحابہ کے بارے میں کتاب و سنت میں جو یہ تصریحات آتی ہیں کہ وہ اللہ کے نبی کے دین کے عاشق تھے، یہ معاذ اللہ باتیں غلط ہیں۔ وہ نبی کا دین بدلتا جا رہا تھا، کچھ صحابہ بن رہے ہیں، باقی اس پر خاموش بیٹھے ہیں۔ اس سے تو شیعوں کی بات کو تقویت ہو رہی ہے نا، جو شیعہ کہتے ہیں۔ اسی طرح دور عثمانی کے بعد حضرت علی رضی اللہ عنہ زمانہ دور خلافت شروع ہوتا ہے، انا علی اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اتنے بدعت کے مخالف ہیں۔ بحر الرائق میں لکھتے ہیں ابن نجیم، انا علی را مؤذنا یصوب للعشاء فقال اخرجوا هذا المبتدع من المسجد، کہ عشاء کی اذان کے بعد تصویب کر رہا ہے کوئی مؤذن، فرمایا نکال دو اس کو مسجد سے، یہ بدعتی ہے، ہم اس کو مسجد میں برداشت نہیں کرتے۔ حالانکہ کسی کو نماز کے لیے پکارنا بظاہر سیاسی طور پر کوئی گناہ کی بات نہیں تھی، اور یہی حضرت علی کرم اللہ تعالی وجہ ہیں جو فرماتے ہیں تلوار میں انہوں نے میان میں یہ کاغذ لکھ کے رکھا ہوا تھا کہ جس شخص نے کوئی بدعت ایجاد کی اس کا نہ فرض قبول ہوگا، نہ نفل قبول ہوگا، نہ سنت قبول ہوگی۔ اللہ کے نبی پاک کا یہ فرمان ان کی میان میں ہر وقت رہتا ہے۔ یہی حضرت علی کرم اللہ تعالی وجہ ہے کہ ایک شخص کو عید کی نماز سے پہلے 2 نفل پڑھتے ہوئے دیکھ رہے ہیں، راہ سنت میں اس کے حوالے آپ کو مل جائیں گے۔ وہاں جب انہیں دیکھا تو آپ نے سختی سے ڈانٹا کہ یہ کیا کر رہے ہو، ہم نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو عید کی نماز سے پہلے کبھی نفل پڑھتے نہیں دیکھا۔ تو اس نے آگے سے کہا کیا اللہ تعالیٰ مجھے نماز پڑھنے پر سزا دیں گے؟ حضرت علی کرم اللہ تعالیٰ وجہ نے فرمایا نماز پڑھنے پر نہیں، اللہ کے نبی کی مخالفت پر اللہ تعالیٰ تمہیں سزا دے۔ اب جو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سال کے بعد عید کے دن 2 نفل پڑھنے برداشت نہیں کر سکتے جو اللہ کے نبی سے ان کے نزدیک ثابت نہیں ہے، تو وہ رمضان کے مبارک مہینے میں روزانہ 12 تراویح کے زائد ہونے کو کیسے برداشت کر سکتے اور کیسے اس کا حکم دے پاتے؟ لیکن غیر مقلدین کے ہاں صرف ان کے دل میں سنت کا جذبہ ہے، صحابہ کے دل میں سنت کا جذبہ نہیں تھا۔ اگر بھائی 20 تراویح پاکستان میں گناہ ہے تو مکے مدینے میں بھی گناہ ہے یا وہاں ثواب ہو جاتا گناہ؟ زیادہ ثواب ہے وہاں۔ اب دیکھیے اگر 20 رکعت تراویح گناہ ہے، یہاں یہ لوگ ہم پڑھے تو یہ اشتہار نکالتے ہیں، لیکن مکے سے کوئی 20 پڑھنے والا یہاں آ جائے تو اس کی جوتیاں بھی چاٹتے ہیں، چاٹتے ہیں نہیں ہے جی؟ ہر چیز کہتے چاہتے ہیں۔ مدینے سے کوئی آ جائے سب کچھ چاہتے ہوئے جاتے ہیں۔ اب پتا چلا کہ اصل مسئلہ تراویح کا نہیں، میں نے کہا وہ تو پھر بڑا گناہ کر رہے ہیں، ان کو برا بھلا کہتے وہ تراویح تو 20 پڑھتے ہیں لیکن ہمیں پیسے دیتے ہیں،
ہمیں پیسے دیتے ہیں، پیسوں سے منہ بند ہو جاتا ہے، اس لیے ہم ان کو کچھ کہتے نہیں۔